औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजल व करम से खैर व आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत व सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए और आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। आज मैं आपके साथ बहुत ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा शेयर करने जा रही हूँ। ये वजीफ़ा बहुत ही आसान और मुजर्रब है। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह पाक आप पर अपनी रहमत की बारिश ज़रूर बरसाएगा। बहुत ही आसान अमल है, छोटा सा अमल है, कुरानी आयत का अमल है। कुरानी वज़ाइफ, कुरानी आयतों में बहुत ताकत है, बहुत पावर होती है। कुरानी आयतों को जब पढ़ के, कुरानी सूरतों को पढ़ के या अल्लाह के नामों को पढ़ के, नबी के नामों को पढ़ के जब हम अल्लाह से मांगते हैं तो अल्लाह हमें जरूर अता करता है, क्योंकि दुआ मांगने से पहले हम अल्लाह की पाकी बयान करते हैं, अल्लाह की तारीफ बयान करते हैं, अल्लाह को अल्लाह के नामों से याद करते हैं। इसी खुशी पर अल्लाह हमें अता करता है। याद रखें, वज़ाइफ वही लोग करते हैं, पुरानी अमल वही लोग करते हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला तौफीक अता फरमाए। तो आप आमिलों के पास जाने से बेहतर है कि कुरानी वज़ाइफ पर अमल करें। आमिलों ने आपसे पैसे लेने हैं, हम लोगों ने आपसे पैसे नहीं लेने, ना ही आपसे कोई डिमांड करनी है। बस हमने आपको अल्लाह की रजा के लिए कुरानी वज़ाइफ बताने होते हैं। अमल करना आप लोगों का काम है, क्योंकि कुरान पाक जो इंसान ध्यान और तवज्जो से पढ़ लेता है उसे समझ आ जाती है कि कुरान पाक में हर मुश्किल का हल है। अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो किताब नाजिल फरमाई है, जो किताब हम लोगों की हदायत के लिए नाजिल की है, उसमें तमाम मुश्किलात का हल है, और वो किताब है कुरान पाक। अगर कुरान पाक को पूरी तवज्जो से पढ़ा जाए तो हर मुश्किल का हल कुरान में है। लेकिन हम लोग नेकी की तरफ नहीं आते, हम लोग आमिलों के पास भागते हैं, उनकी तरफ दौड़ते हैं कि हमारा ये काम कर दें, वो काम कर दें। आमिलों के पास जाने से बेहतर है कि अल्लाह को याद करें, अल्लाह को नबी का सदका देकर मांगे, नबी के नवासों का सदका देकर मांगे, बुजुर्गाने दीन उलमाए कराम का सदका देकर अल्लाह से मांगे। अल्लाह आपको अता करेगा। अपने पकीज़ा बंदों की अल्लाह बड़ी दुआ सुनता है। अगर आप अल्लाह को पकीज़ा बंदों का सदका देकर अल्लाह से मांगेंगे, नबी का सदका देकर, अल्लाह आपको जरूर अता करेगा। बस आप अल्लाह से मांग कर तो देखें। हम लोगों को अल्लाह के सामने रोना नहीं आता, गिड़गिड़ाना नहीं आता। आजिज़ी हम लोगों में जब आ जाएगी तो अल्लाह हमें बिन मांगे अता करेगा। अल्लाह को तकब्बुर पसंद नहीं, तो आप लोग तकब्बुर से परहेज किया करें, तो इंशाअल्लाह फिर अल्लाह आपकी हर दुआ को जरूर सुनेगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जिनके घर में ना इत्तफाकी है, खावंद और बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़े रहते हैं, बहन भाइयों के दरमियान लड़ाई झगड़े रहते हैं, या घर में बद अहलाकी है, बदसकूनी है, परेशानी का माहौल है, ना खुशगवार माहौल है घर का। तो इस सूरत में आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। अगर आपने किसी शख्स के दिल में अपनी जायज मोहब्बत डालनी हो, या खानदान में किसी के दिल में अपने लिए मोहब्बत और प्यार डालना हो, इत्तफाक डालना हो, ना इत्तफाकी को खत्म करना हो, तो इस सूरत में आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। बहुत ही आसान अमल है, छोटा सा अमल है, कुरानी अमल है। कुरानी वज़ाइफ तो होते ही बहुत ताकतवर और पावरफुल हैं, इसलिए आप इस अमल को, इस वजीफे को लड़ाई झगड़े खत्म करने के लिए कर सकते हैं, घर में परेशानी को खत्म करने के लिए कर सकते हैं, घर में अमन और सलामती लाने के लिए कर सकते हैं, बहन भाइयों में से झगड़ों को खत्म करने के लिए इस अमल को आप लाजम करें। अगर मियाँ और बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़े रहते हैं, उनकी परेशानियां मजीद बढ़ती जा रही हैं, एक दूसरे में गलत फहमियां आ गई हैं, गलत फहमियों का वो शिकार हैं, जिसकी वजह से लड़ाई झगड़े खत्म नहीं होते, घर का माहौल खराब होता है, बच्चों पर बुरे असरात पड़ रहे हैं, वालिदैन के लड़ाई झगड़े से बच्चों का माहौल खराब हो रहा है, बच्चों में बद अहलाकी, बदसकूनी पैदा हो रही है। तो इन तमाम सूरतों के हल के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। इसके अलावा अगर आपके खानदान में से कोई बद अहलाक है तो उसे राह रास्त पे लाने के लिए भी आप इस अमल को कर सकते हैं। अगर आपने
کسی کے دل میں اپنی جائز محبت ڈالنی ہو، اس کے لیے بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ بہت ہی آسان عمل ہے، طاقتور عمل ہے، نا اتفاقی کو دور کرنے والا عمل ہے۔ آپ اس عمل کو لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں یا میری ویڈیو کو پہلی بار دیکھ رہے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اس کے علاوہ میرے فیس بک پیج اقصا اسلامک ایجوکیشن کو ضرور لائک کریں، اور اگر آپ کوئی پرسنلی کوسچن پوچھنا چاہتے ہیں تو فیس بک پہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں یا ویڈیو کے نیچے کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ وظیفہ کرنے کا طریقہ اچھی طرح سن لیں اور سمجھ لیں کہ آپ نے اس عمل کو کرنا کس طریقے سے ہے۔ آپ نے روزانہ نماز فجر ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ جانا ہے اور اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے سورۃ انفال کی آیت نمبر 63 کو پڑھنا ہے، یعنی سورۃ انفال کی آیت نمبر 63 کو پڑھنا ہے۔ سورۃ انفال پارہ نمبر 10 میں جگمگا رہی ہے، تو آپ نے سورۃ انفال کی آیت نمبر 63 کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سورۃ انفال کی جو آیت ہے وہ آپ سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ آپ نے روزانہ نماز فجر ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ جانا ہے اور 101 مرتبہ آپ نے اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ اول اور آخر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے۔ جب آپ وظیفہ مکمل کر لیں، دعا مانگنے کے لیے آپ اپنے ہاتھ اٹھائیں تو پھر آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں خصوصی دعا کرنی ہے۔ یاد رکھیں، میں اپنے ہر وظیفے میں بتاتی ہوں کہ آپ نے درود ابراہیمی دعا مانگنے سے پہلے اور وظیفہ کرنے کے اول آخر درود پاک کو آپ نے لازم پڑھنا ہے۔ درود پاک کی اتنی فضیلت ہے کہ اگر آپ درود پاک پڑھ کے اللہ سے کوئی دعا مانگیں گے، وہ ڈائریکٹ دعا اللہ کے پاس جائے گی۔ اگر درود پاک پڑھنے کے بغیر آپ دعا کو پڑھیں گے تو وہ زمین اور آسمان کے درمیان لٹکی رہے گی۔ اس لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ وظیفہ کرنے کے اول آخر اور دعا مانگنے کے اول آخر درود پاک لازم پڑھا کریں۔ اس عمل کو آپ نے نماز فجر کے بعد کرنا ہے۔ 101 مرتبہ آپ نے اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ اول آخر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ دعا مانگنے سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ یا 1 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے بارگاہ الہی میں خصوصی دعا کرنی ہے۔ اس عمل کو آپ نے مسلسل 21 دن تک کرنا ہے۔ اگر کسی مسئلے کی وجہ سے، کسی پریشانی کی وجہ سے یا کسی مجبوری کی وجہ سے وظیفہ 1 یا 2 دن چھوٹ جائے تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن بلا عذر بلا ناگا آپ نے اس عمل کو نہیں چھوڑنا۔ مسلسل 21 دن تک آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کرنا ہے۔ اس عمل کے کرنے سے انشاءاللہ بفضل خدا نفرت محبت میں بدل جائے گی۔ گھر میں جو بد سکونی ہے وہ سکون میں بدل جائے گی، بد اخلاقی اخلاق میں بدل جائے گی، نا اتفاقی اتفاق میں بدل جائے گی۔ گھر میں پیار و محبت پیدا کرنے کے لیے آپ اس عمل کو لازم کریں۔ کسی کے دل میں جائز محبت ڈالنے کے لیے اس عمل کو لازم کریں۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے محبتیں بحال ہو جائیں گی، روٹھی ہوئی محبتیں پھر سے قائم ہو جائیں گی، آپ کا گھر آباد ہو جائے گا، خوشیوں سے بھر جائے گا۔ انشاءاللہ بفضل خدا اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا، آپ کی زندگیوں کو گلے گلزار بنا دے گا۔ آپ اس عمل کو لازم کریں، انشاءاللہ بفضل خدا اللہ کی رحمت آپ پر موسلا دار بارش کی طرح ضرور برسے گی۔ اس عمل کو آپ خود بھی کریں، اپنے عزیز و کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔